बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, बहनों, बेटियों एंड माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे जिस खूबी के बारे में बात करूंगा उसे मैंने C8 का नाम दिया है, यानी कंस्ट्रक्टिव माइंड। बच्चे को कंस्ट्रक्टिव माइंड बनाइए, यानी उसके जहन को तामीरी बनाने पर काम कीजिए। अगर आप उसमें ये खूबी पैदा कर देते हैं तो वो ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर और जज्बाती तौर पर मुतमईन और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारेगा, एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारेगा। लोग उसे इज़्ज़त और मोहब्बत और एहतराम की निगाह से देखेंगे। कंस्ट्रक्टिव माइंड यानी तामीरी जहन, तामीरी सोच, तामीरी ख़यालात का मालिक बनाने पर खुसूसी तौर पर काम कीजिए। अगर उसकी सोच तामीरी होगी, ख़यालात तामीरी होंगे तो गुफ्तार भी तामीरी होगी, अफ़ाल और आमाल भी तामीरी होंगे। और जब अफ़ाल व आमाल व गुफ्तार व ख़यालात वो अफकार वो सोच तामीरी होगी तो नताइज भी तामीरी सामने आएंगे। अच्छे अमाल का अच्छा नतीजा, अच्छी सोच, अच्छे ख़यालात का अच्छी गुफ्तार और अच्छे अमाल नतीजा, ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे तस्बीह के दाने, जब दाने आपस में मिलते हैं तो तस्बीह बनती है। और अगर ये खूबी नहीं होती तो बच्चा डिस्ट्रक्टिव माइंड बन जाता है तो क्या होगा? सोचिए आप, तबाहकुन शख्सियत बन जाएगी उसकी, बर्बाद हो जाएगी उसकी ज़िंदगी। वो खुद के लिए, आपके लिए, मुआशरे के लिए, इस मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह साबित होगा। और तबाहकुन बनने का एक नुकसान और भी है, वो ये कि मनफी किस्म के लोग, तखरीबी जहन के लोग उसे अपने नाजायज़ मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकेंगे और करते हैं। डिस्ट्रक्टिव माइंड नौजवानों को, बच्चों को, लोगों को ऐसे लोग ढूंढते हैं और उन्हें अपने नापाक अज़ाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आपका बच्चा कंस्ट्रक्टिव माइंड बने, तामीरी जहन का मालिक बने। अब ये होगा कैसे, किस तरह होगा? उसके लिए ज़रूरी है कि बचपन से ही उसके जहन की ज़मीन में अच्छे ख़यालात के बीज बोए जाएं, अच्छे जुमलों के, अच्छी सोचों के, अच्छी बातों के, अच्छे वाक़यात के बीज बोए जाएं। तो नतीजा क्या होगा कि उसके जहन में महकते और लहकते और खुशबूदार फूलों की तरह के ख़यालात पैदा होंगे और वही ख़यालात सबब बनेंगे, वजह बनेंगे अच्छे अफ़आल व अच्छे कामों का। और आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि अच्छे कामों का नतीजा अच्छा ही निकलता है। जैसे आदमी बीज बोता है वैसी ही फसल तैयार होती है। अब ये आप पर मुनहसर है कि आप बच्चे के मासूम जहन की ज़मीन में कैसे बीज बोते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि आपका बच्चा कंस्ट्रक्टिव माइंड बने, तामीरी जहन का मालिक बने, तो इस पर आपको शुरू से ही काम करना पड़ेगा। उसके जहन में अच्छी बातें डालें, तखरीबी बातें, तखरीबी ख़यालात, बिगाड़ पैदा करने वाली बातें, इंतकाम लेने वाली सोचें उसके जहन में न डालें। ये कांटे हैं, ये जहरीले बीज हैं, उस बच्चे को जहरीला बना देंगे। बच्चा एक जहरीला नाग बन जाएगा। कोशिश करें कि ये ऐसी चीज़ें बच्चों के जहन में ना जाएं, ना ड्रामों के ज़रिए, ना फिल्मों के ज़रिए, ना बातों के ज़रिए, ना सोहबत के ज़रिए। बाज़ लोग अक्सर इस किस्म के जुमले इस्तेमाल करते हैं कि मैं तो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं उसे ख़त्म कर दूंगा, या ये ज़िंदगी तो ख़त्म हो गई, अब तो कुछ नहीं बचा, सब कुछ तबाह हो गया, बेड़ा गर्क हो गया।
اب کیا ہو سکتا ہے؟ اب تو لوگ بھوک سے مریں گے، کاروبار فنا ہو جائیں گے، یہ دنیا، اور اس قسم کی بے شمار باتیں۔ جب اس قسم کی مایوس کن زہریلی باتیں بچے کے معصوم ذہن میں جائیں گی تو آپ اس بات کا خود اندازہ لگائیے کہ وہ بچہ کس طرح کا بنے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا ذہن، اس کی زندگی، اس کا ماحول خوشگوار رہے اور یہ دنیا ایک جنت کا نمونہ پیش کرے، تو آئیے سب مل کے کوشش کریں کہ ہم اپنے بچوں کو کنسٹرکٹیو مائنڈ، تعمیری ذہن کا مالک بنانے پر خاص الخاص توجہ دیں، کیونکہ اگر وہ تخریبی بن گیا تو نتائج بہت بھیانک ہوں گے۔ اچھے نتائج چاہتے ہیں تو اسے تعمیری بنا دیجئے، باقی کام خود ہوتے چلے جائیں گے، پھر آپ کو کچھ کرنا نہیں پڑے گا۔ آٹومیٹک وہ چیزوں کو اچھی بنیادوں پر قائم کرنے لگے گا، اچھے کام کرنے لگے گا، جہاں جائے گا روشنی پھیلا دے گا، محبتیں پھیلا دے گا، اپنے علم کی، اپنی گفتگو کی روشنی سے ماحول کو جگمگا دے گا۔ زندگی شمع کی صورت ہو، اس کی زندگی شمع کی طرح ہوگی، اس کے وجود سے روشنی پھیل جائے گی۔ اس کام کی اہمیت کو سمجھیے، اس پر غور کیجیے، اس پر کام کیجیے۔ یہ ایک عظیم ترین مقصد ہے۔ ہمارے تمام والدین کو اور تمام ٹیچرز کو اس پر خصوصی توجہ دینی چاہیے کہ ان کے پاس جو لوگ آئیں یا جو بچے آئیں، جو اسٹوڈنٹس آئیں، وہ کنسٹرکٹیو سوچ لے کر اٹھیں۔ منفی باتیں مت کیجیے، انہیں منفی واقعات مت سنائیے، انہیں اچھے واقعات، جن لوگوں نے اس دنیا کو تعمیر کیا، جن لوگوں نے اس زندگی کو بہتر بنانے پر اپنی جانیں کھپا دی، اپنا مال لگا دیا، اپنا وقت کھپا دیا، ان کے واقعات بتائیں، ان کی مثالیں دکھائیں، بتائیں، سنائیں، اور ان سے بھی سنیں، ان سے بار بار سنیں، تاکہ یہ خیالات، یہ باتیں ان کے ذہن میں پیوست ہو جائیں۔ اور ہاں، ایک بات اور، یہ بات ان کے ذہن میں بٹھا دیں کہ اگر تم تعمیری کام کرو گے، اچھے کام کرو گے، تو تمہارا مالک، تمہارا رب تم سے بہت خوش ہوگا، بہت راضی ہوگا۔ انسان زندگی میں کیا چاہتا ہے؟ خوشی اور کامیابی۔ اور اگر رب راضی ہو گیا، بچے کے ذہن میں بٹھائیں کہ تمہارا اللہ، تمہارا رب، تمہارا مالک تم سے راضی ہو گیا تو تم کامیاب ہو گئے۔ اور اگر تم بگاڑنے والے کام کرو گے، چیزوں کو بگاڑو گے، لوگوں کو بگاڑو گے، تو تمہارا رب، تمہارا مالک تم سے ناراض ہو جائے گا، اور یہی سب سے بڑی ناکامی ہے۔ انہیں بتائیں کہ تم اسکول میں جاتے ہو، تمہارے کلاس روم میں موجود چیزیں، اسکول میں موجود چیزیں، گھروں میں موجود چیزیں، تمہارے ارد گرد جو چیزیں ہیں، کبھی انہیں بگاڑنے کا مت سوچنا۔ کوئی چیز بگڑی ہوئی ہو تو ہمیشہ اسے سنوارنے کی کام کرنا، اسے بنانے پر توجہ دینا، اور اگر کوئی بگاڑنے کی کوشش کر رہا ہو تو اسے بھی پیار محبت سے سمجھانا کہ یہ اچھا کام نہیں ہے، اس سے اللہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ یقین کیجئے، اگر آپ نے یہ کام کر دیا تو ہمارا معاشرہ جنت بن جائے گا، کیونکہ ہر آدمی ایک دوسرے کی چیزوں کو بنانے کی کوشش کر رہا ہوگا۔ بناؤ کو چھوڑ دیا، بگاڑ پہ لگ گئے تو زندگی بگڑ جائے گی، یہ دنیا بھی بگڑ جائے گی، وہ دنیا بھی بگڑ جائے گی۔ سنوارنے پہ لگ گئے اس معاشرے کو، ارد گرد کی چیزوں کو، اپنے آپ کو، تو یہ زندگی بھی بن جائے گی، وہ زندگی بھی بن جائے گی، رب راضی ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ اس مشن کو جاری رکھیں گے اور اس پر خصوصی توجہ دیں گے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ جزاک اللہ۔